हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अतीक अहमद खान की चिन्योट आमद। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने दरबार आलिया वादी अजीज शरीफ का दौरा किया। सज्जादा नशीन दरबार आलिया वादी अजीज शरीफ ख्वाजा महबूब इलाही से मुलाकात की। आपको अपडेट कर रहे हैं। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अतीक अहमद खान की चिन्योट आमद। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने दरबार आलिया वादी अजीज शरीफ का दौरा किया। सज्जादा नशीन दरबार आलिया वादी अजीज शरीफ ख्वाजा महबूब इलाही से मुलाकात की। आपको अपडेट कर रहे हैं कि साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अतीक अहमद खान की चिन्योट आमद। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर में दरबार आलिया वादी अजीज शरीफ का दौरा किया। सज्जादा नशीन दरबार आलिया वादी अजीज शरीफ ख्वाजा महबूब इलाही से मुलाकात की। सानेहा मच के खिलाफ मुल्क भर की तरह फैसलाबाद में भी शिया तंजीमों के ज़ेर एहतमाम रैली निकाली गई और कोतवाली चौक में धरना दिया गया। मुजाहिरीन ने वज़ीर आज़म इमरान खान से फौरी तौर पर मुतासरा खानदानों के गम में शरीक होने का मुतालबा किया है। आपको अपडेट कर रहे हैं। सानेहा मच के खिलाफ मुल्क भर की तरह फैसलाबाद में भी शिया तंजीमों के ज़ेर एहतमाम रैली निकाली गई और कोतवाली चौक में धरना दिया गया। मुजाहिरीन ने वज़ीर आज़म इमरान खान से फौरी तौर पर मुतासरा खानदानों के गम में शरीक होने का मुतालबा किया है। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से कि सानेहा मच के खिलाफ मुल्क भर की तरह फैसलाबाद में भी शिया तंजीमों के ज़ेर एहतमाम रैली निकाली गई और कोतवाली चौक में धरना दिया गया। मुजाहिरीन ने वज़ीर आज़म इमरान खान से फौरी तौर पर मुतासरा खानदानों के गम में शरीक होने का मुतालबा किया है। इसी वाले से बात करेंगे अपने नुमाइंदा अली रजा से। जी अली, आगाह कीजिएगा इस धरने के मुतालिक। जी बिल्कुल, इस वक्त कोतवाली से दोपहर से जो है वो धरना जारी है और इनका ये कहना है कि जब तक जो है वो कोटा का धरना खत्म नहीं होता तब तक हम धरना इसी जगह पे देते रहेंगे। इसके हवाले शिया तंजीमों की तमाम तंजीमें जो इस वक्त मौजूद है, जहाँ पे छोटे छोटे बच्चे खवातीन जो है वो भी धरना लिए यहाँ पे बैठे हैं। मुझसे वातुल मुस्लिमीन के नकवी साहब मेरे साथ मुझसे बात करते हैं। सर, धरने के हवाले से बताइए कब तक ये धरना जारी रहेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये धरना उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक शोहदा कोयटा मच के लवाहिकीन अपनी लाशों को सड़कों के ऊपर लेके बैठे हुए हैं। जब तक उनके मुतालबात नहीं माने जाते और जब तक इमरान खान साहब वहाँ जाके इजहार ताज़ियत नहीं करते और इस बात की यकीन दहानी नहीं कराते कि आइंदा इस किस्म के वाक़यात नहीं होंगे, उस वक्त तक न सिर्फ फैसलाबाद बल्कि पूरे मुल्क में जो धरने हैं दिन ब दिन बढ़ रहे हैं और ये जारी रहेंगे। और मैं ये समझता हूँ कि जब दाइश जैसी बदनाम ज़माना दहशतगर्द तंजीम इसकी जिम्मेदारी कबूल कर चुकी है तो इस बात हमारी बात की तईद है। जो हम कह रहे थे कि पाकिस्तान के अंदर दाइश के स्लीपिंग सेल मौजूद हैं, तो लिहाजा अब जाहिर है कि हमारी रिक्वेस्ट अपने इदारों से है। हम रात से जाके रिक्वेस्ट नहीं कर सकते, हम उस हाल से जा। आपको बताएं, सानेहा मच के खिलाफ मुल्क भर की तरह फैसलाबाद में भी शिया तंजीमों के ज़ेर एहतमाम रैली निकाली गई और कोतवाली चौक में धरना दिया गया। मुजाहिरीन ने वज़ीर आज़म इमरान खान से फौरी तौर पर मुतासरा खानदानों के गम में शरीक होने का मुतालबा किया है। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि सानेहा मच के खिलाफ मुल्क भर की तरह फैसलाबाद में भी शिया तंजीमों के ज़ेर एहतमाम रैली निकाली गई है। सानेहा मच के खिलाफ फैसलाबाद में पीपल्स पार्टी यूथ विंग की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है। आपको बताएं कि सानेहा मच के खिलाफ फैसलाबाद में पीपल्स पार्टी यूथ विंग की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है। इसी वाले से मजीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदा उमैर असमत से। जी उमैर, अपडेट कीजिएगा। सानेहा मच के खिलाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यूथ विंग की जानिब से जड़ावाला रोड पर एहतजाज किया जा रहा है और इस हवाले से हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी भी की गई है और जो मकतूलीन हैं उनके वरसा को इंसाफ फराहम करने का मुतालबा किया जा रहा है। मेरे साथ PYO के डिवीजनल जनरल सेक्रेटरी अली सजाद साहब मौजूद हैं। सर, क्या कहते हैं इस हवाले से? नहायत ही अफसोसनाक सानेहा है ये। जी, ना सिर्फ ये अफसोसनाक वाक़या बल्कि इससे कहीं ज़्यादा ख़तरनाक बात यह है कि जो हुकूमती अहदेदारान और ख़ासकर वज़ीर आज़म ने जो रवैया जो बरता है वो उसकी जितना भी उसको कंडेम किया जाए वो कम है। मैं और मेरा ख्याल है पूरा मुल्क इस वक्त और इवन इनके अपने सिंपथाइजर्स और इस रवैये के ऊपर हैरान है कि जहाँ हमारे हज़ारा भाई बहनें उनके जो वहाँ पर मकतूलीन हैं उनकी लाशें रख के बैठे हैं और ये उनके साथ एक ईगो का मुकाबला, एक अना का मुकाबला लगा के बैठ गए। इनको शायद भूल गया है और गालिबन ये अपनी ताकत और इक़्तिदार के नशे
نشے میں گم ہیں اور بالکل دھوتے ہیں کہ ان کو یاد نہیں کہ پورے ملک کے وزیر اعظم ہیں اور وہاں جو لوگ شہید ہوئے ہیں وہ پاکستانی تھے. تو آج ہم اس بات کے لیے یہاں پر اس بات کے اظہار کے لیے یہاں جمع ہیں حقوق خلق موومنٹ کے اور PYO کے لوگ کہ سارا پاکستان جو ہے وہ ہمارے ہزارہ بھائیوں کے ساتھ ہے اور ان شہداء کے ساتھ ہے, اور اگر حکومت نے اپنے اس رویے کو نہ بدلا تو یہ مظاہرے پھر بڑھیں گے. بالکل مظاہرین کا کہنا ہے کہ اس طرح کی ریاست نہیں چاہیے جہاں پہ عوام کو تحفظ حاصل نہ ہو اور پھر وہاں پہ 11 شہری معصوم نہتے شہریوں کا قتل کر دیا گیا اور اس معاملے پر بھی حکومت کی جانب سے صرف اور صرف ڈھٹائی ہی. بہت شکریہ عمیر عظمت ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے. فیصل آباد چیمبر آف کامرس میں امریکن کونسل جنرل کیتھرین نے صنعت کاروں اور چیمبر کے عہدیداران سے زوم پر میٹنگ کے دوران پاکستان کو الیکٹرک گاڑیوں کی مینوفیکچرنگ میں سرمایہ کاری کرنے کی پیشکش کی, جس پر صدر ایوان صنعت و تجارت احتشام جاوید نے کہا کہ یہ گاڑیاں ماحول دوست ہیں اور اس پیشکش پر غور کریں گے. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ شیراز بٹ سے. جی شیراز, اپڈیٹ کیجیے گا. یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی جو کونسل جنرل ہیں انہوں نے آج فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے تمام عہدیداران سے زوم پر ملاقات کی ہے اور بڑی فروٹفل میٹنگ رہی ہے. فیصل آباد خاص طور پر پاکستان اور امریکہ کے درمیان جو بائیلیٹرل ٹریڈ ہے اس کے درمیان کون کون سی ہرڈلز ہیں, ان ہرڈلز کو کس طریقے سے دور کیا جا سکتا ہے, اس پر آج گفتگو کی گئی ہے. خاص طور پر پاکستان کی سورس آف انرجی کے حوالے سے بات کی جائے اور سورس آف انرجی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم کس کس سیکٹر کے اندر انویسٹ کر رہے ہیں, کون سا ہمارا سب سے بہترین سیکٹر ہے اور کون سے ایسا سیکٹر ہے جس میں ابھی دیر از اے روم فار امپروومنٹ. تو اس پر گفتگو کرنے کے لیے فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے صدر انجینئر حافظ احتشام جاوید میرے ساتھ موجود ہیں جنہوں نے آج کی اس میٹنگ کو چیئر کیا ہے. ان سے گفتگو کرتے جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہیں گے. مس کیتھرین جو کہ آج آپ کے ساتھ آن لائن تھی, انہوں نے امریکہ کے پوٹینشیل کے حوالے سے بات کی, ہماری پاکستان کی پوٹینشیل معاشی طور پر کس طریقے سے, کیا سمجھتے ہیں آج کی میٹنگ کو بیس کرتے ہوئے واٹ وی آر لوکنگ فارورڈ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی, ایک بات فیصل آباد اور فیصل آباد کے شہریوں کو اور پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے میں نے ان کو بڑے واضح طور پہ کہا کہ وی آر ناٹ لوکنگ فار ایڈز, we are looking for businesses. We just want to a respectful relationship among both countries. اس کے لیے جہاں پر ضرورت تھی ہم نے انہیں کہا کہ we need a technology transfer for the better cost of the industrialization, تاکہ ہم اپنی کاسٹ کم کر سکیں, تاکہ ہم دنیا کو کمپیٹ کر سکیں. اور اس کے لیے انڈسٹریلائزیشن کے حوالے سے جب بات کی گئی, the technology of American which have been used is the world recognized technology. تو آئی ایم جسٹ آسکنگ دیم کہ وہ اس ٹیکنالوجی کو لے کے ہمارے فیصل آباد کے اندر پاکستان کا سب سے بڑا SEZ ہے, وی جسٹ ریکویسٹ دیم ٹو کم اینڈ انویسٹ دیئر, ہمارے لوکل انویسٹر کے ساتھ مل کر کام کریں. مس کیتھرین کا جو کنسرن تھا جی, شی از لوکنگ فار EV کارس, جس میں میں نے ان سے پاکستان میں ان کارس کے پوٹینشیل کی بات کی. ہمارے یہاں دوسرے پارٹیسپینٹس تھے, انہوں نے بات کی. ہم نے انہیں سجیسٹ کیا ہے کہ اف شی از لوکنگ فار دا الیکٹرانکس کار اور الیکٹرانک وہیکلس, تو شی مسٹ گو ان ٹو اے اسمال وہیکلس, تاکہ عام لوگوں کی زندگی کے لیے چیپسٹ اینڈ اسمال وہیکلس, تاکہ نہ صرف کیونکہ اس کا یوزیج بہت زیادہ ہے اور نہ صرف وہ سستی ہونی چاہیے بلکہ عام لوگوں کے استعمال میں بھی آنی چاہیے. ہنڈائی ہے, کیا ہے, اس کے علاوہ بہت ساری نئی کمپنیز جو کہ ہمارے یہاں پر, اور لکیلی ان کے پلانٹ بھی فیصل آباد کے اندر ہیں. تو رینالٹ نام کی ایک فرانسیسی کمپنی ہے, وہ بھی انویسٹ کرنے جا رہی ہے. تو اگر اسی طریقے سے الیکٹرانک وہیکل ہمارے پاکستان خاص طور پر فیصل آباد میں مینوفیکچر ہونے لگ جائے, تو ڈو یو ریئلی تھنک کہ ہمارے لیے, اور خاص طور پر جس میں صاحب نے کہا کہ چھوٹی گاڑیوں میں اگر الیکٹرک گاڑیاں بننا شروع ہو جائیں تو یہ ہمارے پاکستان کے لیے تو بہت زیادہ بینیفیشل ہوگا. وائی؟ بیکاز پیٹرول آلریڈی بہت ایکسپینسو ہے. دیکھیں جی, کسی چیز کا ایکسپینسو ہونا نہ ہونا تو ایک علیحدہ ڈبیٹ ہے. مسئلہ ہے آج کل ہمارے بچوں کے فیوچر کی, مسئلہ ہے نیکسٹ جنریشن کے سروائیول کی. کلائمیٹ چینج کا جو سب سے بڑا جس طرح مسئلہ آ رہا ہے, ہاؤ ٹو پریونٹ دیٹ ایشوز. ہمیں انڈسٹریلائزیشن بھی کرنی ہے. اگر ہم نے انڈسٹریلائزیشن کرنی ہے تو اس کا مطلب ہے ہمیں اپنی انڈسٹری کے لیے گرین فیول چاہیے. اگر ہم گرین فیول وہاں یوز کریں گے تو اپنے ڈومیسٹک یوز کے لیے ہمیں کون سا فیول چاہیے. تو وی آر جسٹ لوکنگ فار EVs. کم EVs کی طرف جائیں, اسمارٹ انرجی سولوشنس کی طرف جائیں. تو اس کے لیے ایک جون سی آپ کی EV کارز ہیں فار لوکل یوز, انیشیلی فار دا لوکل یوز.
वी शुड प्रमोट देम, गवर्नमेंट को उन्हें प्रमोट करना चाहिए। और उसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए फिर चाहे कोई भी हो, हमने अमेरिका को इसलिए कहा कि टेस्ला बेस्ड कंपनीज जो सी हैं, टेस्ला कंपनी है, दे आर द मोस्ट एक्सपीरियंस कंपनी, ऑथेंटिकेटेड टेक्नोलॉजी कंपनी, जिनकी आज भी दुनिया में मानी जाती है। हमने उन्हें कहा कि एग्रीकल्चर के अंदर जस्ट कम इन टू फॉरवर्ड, वो हमें सीड्स के अंदर हमारे साथ टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की बात करें, वी डोंट टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की बात करें। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हम दुनिया की तरक्की की दौड़ में हम पाकिस्तान भी शामिल होना चाहता है, और उसके लिए आपको टेक्नोलॉजी शिफ्ट की बहुत ज़्यादा अशद ज़रूरत है। तो इस ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए टेक्नोलॉजी में किस तरीके से यूएसए जो है वो पाकिस्तान की हेल्प कर सकता है, हेल्प इन टर्म्स ऑफ बिजनेस कर सकता है, इस पर आज की जो मीटिंग हो रही है। बहरहाल उम्मीद करते हैं कि इस मीटिंग के नतीजे में एक बड़ा फ्रूटफुल कॉन्ट्रैक्ट भी हो वहाँ के सरमायाकार। यहाँ बहुत शुक्रिया शिराज भट्ट हमें अपडेट करने के लिए। पंजाब पुलिस के 115 सुपरिटेंडेंट्स को ग्रेड 17 में ऑफिस सुपरिटेंडेंट्स के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। तरक्की पाने वालों में फैसलाबाद रिजन से गुलाम समदानी, जाहिद सरफराज और अताउल मुस्तफ़ा शामिल हैं। आईजी पंजाब ने असिस्टेंट्स की तरक्कियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से। पंजाब पुलिस के 115 सुपरिटेंडेंट्स को ग्रेड 17 में ऑफिस सुपरिटेंडेंट्स के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। 3 SHOs के तबादले कर दिए गए। थाना बलोचनी से कैसर मुख्तार SHO थाना लूंढियावाला और लूंढियावाला से फारूक अहमद SHO थाना बलोचनी तैनात, जबकि इंस्पेक्टर एहसान अशरफ SHO मिल्लत टाउन तैनात कर दिए गए। सिटी पुलिस ऑफिसर ने तबादलों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आपको अपडेट करें कि 3 SHOs के तबादले कर दिए गए हैं। फेस्को के शोबा कंप्यूटर सेंटर के स्केल 16 और 17 के मुलाजमीन के लिए अच्छी खबर। ऑफ डे वेजेस की अदायगियों के हवाले से डिप्टी डायरेक्टर एडमिन एंड सर्विसेज की जानिब से DIT को लेटर लिख दिया गया। इसी हवाले से बात करेंगे अपने नुमाइंदा अवैस अली से। जी अवैस, अपडेट कीजिएगा। फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी फेस्को के कंप्यूटर सेंटर के स्केल 16 और स्केल 17 के मुलाजमीन के लिए ऑफ डे वेजेस के हवाले से अहम खबर जो है वो सामने आई है। फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी फेस्को के डिप्टी डायरेक्टर एडमिन एंड सर्विसेज की जानिब से DGIT फेस्को को लेटर लिख दिया गया है कि फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी फेस्को के शोबा कंप्यूटर सेंटर में स्केल 16 और 17 के जो मुलाजमीन हैं उनको ऑफ डे वेजेस की जो अदायगियां हैं वो मुमकिन बनाई जाए। अरसा दराज से जो है वो कंप्यूटर सेंटर के मुलाजमीन की ऑफ डे वेजेस की जो अदायगियां हैं वो फेस्को की जानिब से नहीं की जा रही थी, जिसके पेश नज़र मुलाजमीन को मुश्किलात का सामना था। अब जो है वो फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी में जो है वो डिप्टी डायरेक्टर एडमिन एंड सर्विसेज की जानिब से मुरासला जो है वो मुरासला जारी कर दिया है। बहुत शुक्रिया आपका वैसली हमें अपडेट करने के लिए। फेस्को में तकर्रुर तबादले। एक्सियन कंस्ट्रक्शन जंग मोहम्मद बिलाल इकबाल को टेक्निकल ऑफिसर मियांवाली तैनात कर दिया। डायरेक्टर जनरल HR फेस्को ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मोहम्मद बिलाल सोमवार को टेक्निकल ऑफिसर मियांवाली का चार्ज संभालेंगे। पाकिस्तान अवामी तहरीक फैसलाबाद का बल्दियाती इंतखाबात में हर इलाके से एक मेल और एक फीमेल उम्मीदवार खड़ा करने का ऐलान। इसी पर बात करेंगे अपने नुमाइंदा जहांगीर अशरफ से। जी जहांगीर, अपडेट कीजिएगा। पाकिस्तान अवामी तहरीक की तरफ से जो इंतखाबात होने जा रहे हैं बल्दियाती और मुमकिन तौर पर अप्रैल में जिनकी तारीख जो है वो दी जा रही है, इस हवाले से आज इजलास खुसूसी तौर पर मुनक्किद किया गया वाई ब्लॉक मदीना टाउन में, जिसमें तमाम PP सदूर ने भी शिरकत की है और इस हवाले से लाहेअमल तय करने के हवाले से बुलाया गया है ताकि अवामी तहरीक जो है वो भरपूर नुमाइंदगी करे बल्दियाती इंतखाबात में। इस हवाले से सूबाई जनरल सेक्रेटरी मियाँ रेहान मकबूल मौजूद हैं, मियाँ काशिफ महमूद भी मौजूद हैं जो कि ज़िले ओहदेदार हैं। बात करते हैं, सर बताइएगा कि आज की जो मीटिंग है पाकिस्तान अवामी तहरीक की तरफ से क्या क्या फैसला किया गया है, किस तरह से पार्टिसिपेट किया जाएगा और क्या कहते हैं कि क्या इंतखाबात होंगे? पहले तो ये कोई श्योरिटी है क्योंकि काफ़ी डिले हो रहा है बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से। 2020 में भी कहा गया लेकिन कोरोना भी आ गया और काफ़ी मसाइल भी बने। अब क्या मुमकिन तौर पर ये नज़र आ रहा है पहले नंबर पर, और दूसरा ये कि पाकिस्तान अवामी तहरीक की क्या तैयारी है अब तक इलेक्शन के हवाले से? बिल्कुल जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्ज़ ये है जी कि जमहूरियत की बुनियाद जो है वो बल्दियात है। बदकिस्मती से पाकिस्तान में नाम नहाद जमहूरियत जो है वो राइज है, जबकि इसकी रूह जो है वो गायब है। तो डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी साहब ने हमेशा
عام آدمی کو اقتدار تک پہنچانے کی بات کی ہے، اور وہ اسی صورت ممکن ہے جب بلدیات جو ہیں وہ قائم ہوں، بلدیاتی اداروں کے انتخابات بر وقت ہوں۔ تو اس حوالہ سے پاکستان عوامی تحریک کے عظیم قائد نے پاکستان کے عوام کے لیے ہمیشہ سے ایک نظام دیا ہے، اور وہ نظام ہے متناسب نمائندگی کا اصول۔ موجودہ انتخابات جو آ رہے ہیں وہ بلدیاتی انتخابات متناسب نمائندگی کے طریقہ کار کے مطابق آ رہے ہیں، جو ڈاکٹر طاہر القادری کی دی ہوئی فکر کے قریب ہیں۔ پاکستان عوامی تحریک کیونکہ یہ نظام بدلا ہے، اس لیے بلدیاتی انتخابات میں اپنی پوری تنظیمی طاقت کے ساتھ الیکشن لڑنے جا رہی ہے۔ آج کا یہ نمائندہ اجلاس جو ہے وہ اسی سے بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے آپ کو آگاہ کر رہے تھے۔ بہت شکریہ آپ کا جہانگیر اشرف، ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد میں نزوالا انٹرنیشنل کاسمیٹکس کی جانب سے رولنٹن ہوٹل میں ڈسٹریبیوشن کے لیے لانچنگ تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں گلوکارہ میگا کی جانب سے شاندار میوزیکل پرفارمنس بھی دی گئی۔ اسی پر بات کریں گے اپنے نمائندہ حنان بخاری سے۔ جی حنان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں فیصل آباد کے رائلٹن ہوٹل میں موجود ہوں، جہاں پہ نزوا انٹرنیشنل کاسمیٹکس کی طرف سے تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے۔ لانچنگ سیرمنی ہے جس میں خاص طور پہ میگا جی جو ہیں انہوں نے پارٹیسپیشن کی ہے اور یہاں پہ گانا بھی گنگنایا ہے اور خوب شہریوں کو محظوظ کیا ہے۔ میگا جی ہمارے ساتھ موجود ہوں گی، پہلے تو ان سے نزوا کاسمیٹکس جو ہے اس حوالے سے پوچھتے ہیں۔ کیا کہیں گی میڈم، نیو برانڈ لانچ کیا گیا ہے اور خواتین اپنی بیوٹی کو لے کے کافی کانشیس ہوتی ہیں، کاسمیٹکس کا یہ جو برانڈ ہے نزوا، اس حوالے سے کیا کہیں گی آپ؟ آف کورس یس، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، تو اس تصویر میں مزید رنگ بھرنے کے لیے نزوا انٹرنیشنل جو بیڑا اٹھایا ہے مزید خوبصورتی پھیلانے کے لیے، تو سو آئی ایم سو مچ ایکسائٹیڈ بی دا پارٹ آف لانچنگ سیریمنی، اور بہت خوشی ہوئی ہے۔ اور ساتھ ساتھ میں چونکہ فیصل آباد سے میرا ایک بہت زیادہ پیار ہے، یہ سٹی آف آرٹ ہے، یہاں مجھے ہمیشہ بہت پیار ملتا ہے۔ پہلے میں یہاں پر آ کے ڈراموں میں کام کرتی تھی، اب میں یہاں آ کے سنگنگ کی پرفارمنس کری، سو اٹس اے بگ ڈے فار می۔ ویسے اچانک سے شفٹ کیا آپ نے سٹیج سے سنگنگ کی طرف؟ سچی اچانک کچھ بھی نہیں کیا، بہت محنت کی، اٹ ٹیکس لاٹ آف ٹائم، بڑا اس میں میرا کہہ لیں کہ میں نے اس میں محنت کی ہے اور راؤنڈ 3 ایئرس اس کو میں نے دیے ہیں، اس کے بعد آ کر میں اسٹیج پر گنگنانے کے قابل ہوئی ہوں۔ سو یہ تو فرسٹ آف آل ایک ایسا سمندر ہے جو کہ کوئی بھی اس پر عبور حاصل نہیں کر سکتا۔ سو آئی آلویز سے دیٹ کہ میرا کسی سے کوئی مقابلہ نہیں، میگھا کا صرف میگھا سے ہی مقابلہ ہے۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اچھا، خواتین کی کوشش ہوتی ہے جب بھی کسی تقریب کے اندر جائیں جاذب نظر ہو اور خوبصورتی جو ہے وہ اس کو چار چاند لگانے کے لیے کاسمیٹکس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ نزوا کاسمیٹکس کے حوالے سے کیا کہیں گی؟ پروڈکٹس یوز کیے ہیں کیسے؟ بالکل، فرسٹ آف آل تو میں ان کو کنگریچولیشن کرنا چاہتی ہوں، مبارکباد دینا چاہتی ہوں کہ آج انہوں نے اس کی لانچنگ سیریمنی کی ہے، اور دوسرا یہ کہ پہلے ہی کہا ہے کہ کاسمیٹکس کی دنیا میں انہوں نے انٹری دی ہے، تو آبویسلی ان کے پروڈکٹ اچھی ہیں۔ ابھی میں نے یوز تو نہیں کی کیونکہ میں سچی بات بتاؤں گی کہ میں ابھی اس کا پارٹ بنی ہوں، سو میں انشاءاللہ اس کی پروڈکٹس یوز بھی کروں گی، اور جو میں نے اس کی ماؤتھ پبلسٹی سنی ہے بہت اچھی ہے، اور آج میں ان کی لانچنگ سیریمنی کا حصہ بنی تو ڈیفینیٹلی آئی بی گونا یوز اٹ۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ان کی گفتگو سنی، ان کا کہنا ہے کہ نزوا کاسمیٹکس کی آج جو لانچنگ سیرمنی یہاں پہ ہوئی ہے اس کے لیے ایک تو مبارکباد بھی دیتی ہیں، دوسرا جو نزوا کاسمیٹکس بنانے والے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ آرگینک آئلز۔ بہت شکریہ حنان بخاری ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔